خدا کے دین کی خدمت کا ایک انمول ادارہ ہے، ادارہ رہبر انسانیت تو سب کو پیارا ہے۔ السلام علیکم۔ حال دل کس کو سنائے، شام کے در
पे जाए आपके होते हुए, कौन है अल्ताफ अपना हाल दिल की से कहे, कौन है अल्ताफ अपना हाल दिल की से कहे, जख्म दिल किसको सुनाए आपके होते हुए, जख्म दिल के होते हुए हाल दिल किसे सुनाए आपके होते हुए, क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए। सलाम अलैकुम। प्यारा रहे बड़े इंसानियत तो सबको प्यार।